भाई अगर आप क्रिप्टो ट्रेडिंग करते हो, फॉरेक्स ट्रेडिंग करते हो या बैटरी ट्रेडिंग करते हो या करने का सोच रहे हो फ्यूचर में, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ चार ऐसा स्कैम जो आपके साथ हो सकती हैं। आपका बैलेंस जीरो हो सकता है, आपके पैसे डूब सकती हैं। तो वो 4 स्कैम्स कौन से हैं? ये स्कैम आजकल बहुत ज्यादा कॉमन है, हो सकते हैं बहुत सारे भाइयों के साथ ये स्कैम हो भी चुका हो। तो आपने ये वीडियो फुल वॉच करनी है ताकि आप फ्यूचर में इसी तरह के स्कैम से बच जाओ और आपके पैसे इसी तरह के स्कैम से सेव रहें। तो स्कैम्स कौन सी हैं, हर चीज सिंपल लॉजिक के साथ समझाऊंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हर चीज आपको एक्सप्लेनेशन के साथ समझाऊंगा ताकि आप इसी तरह के स्कैम्स जो फ्यूचर में आपके साथ हो सकते हैं तो आप उनसे ऑलरेडी उनके बारे में इंफॉर्मेशन रखते हो और उस चीज से आप बच जाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला जो स्कैम है वो मैं आपको बताता हूँ अकाउंट मैनेजमेंट का। आप टेलीग्राम यूज करते होंगे या व्हाट्सएप यूज करते होंगे। टेलीग्राम पे आप जाते होंगे, डिफरेंट चैनल्स ज्वाइन करते होंगे, वहां पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है ट्रेडिंग के हवाले से। तो वहां पे इन्फॉर्मेशन लेने के चक्कर में आप वो चैनल ज्वाइन करते, बहुत सारे आपको ग्रुप्स में आपको ऐड किया जाता है, जो आपको बहुत सारे मैसेजेस जो है वो आपको रिसीव होते होंगे इसी तरह के, जहाँ पे पूरा मेन्यू खुला होता है, जहाँ पे आपको बोल रहे होते हैं कि अगर आप $70 डिपॉजिट करते हो तो डेली का $120 आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है। अगर आप यहाँ पे पूरा मेन्यू कार्ड होता है कि आप अगर आपका इक्विटी है, आपका बैलेंस है, तो आपको उस बैलेंस से हम इतना प्रॉफिट आपको दे सकते हैं। हम करेंगे आपका अकाउंट मैनेज MT5 या MT4 अकाउंट पे। इसी तरह के नाम लेकर आपको बोलते हैं कि आप हमें MT5 अकाउंट दो या MT4 अकाउंट दो, हम उस पर ट्रेडिंग करेंगे। जब वो ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं आप उनको ट्रस्ट करके उन पे अपना MT5 या अपना MT4 अकाउंट उनको दे देते हो। उसके बाद उसका तो बैलेंस होता नहीं है भाईजान, बैलेंस होता है आपका, उसके पैसे तो होते नहीं है, पैसे होते हैं आपके। फिर वो गैम्बलिंग स्टार्ट कर देता है। जब वो गैम्बलिंग करता है तो फिर आपका अकाउंट या तो डबल हो जाता है या फिर जीरो हो जाता है। डबल से ये होगा उसको प्रॉफिट मिल जाएगा, अगर जीरो हो गया तो उसका कुछ नहीं जाएगा, आपके पैसे चले जाएंगे। आप मुझे ये बताएं कि अगर वो इतना बड़ा ट्रेडर है, अगर वो वाकई में ही 70 से $120 तक उसको कर सकता है, $120 तक या इससे ज्यादा अगर इक्विटी आपको बता रहा है, उसका प्रॉफिट आपको डेली का इतना बता रहा है, अगर वो वाकई में ही इतना प्रोफेशनल ट्रेडर है, इतना वाकई एक्सपीरियंस वाला ट्रेडर है, तो आप मुझे ये बताएं वो अपने पैसे डिपॉजिट करके उस पर ट्रेडिंग क्यों नहीं करता? अगर वो वाकई में ही इतना प्रोफेशनल ट्रेडर है तो वो आपको क्यों बोल रहा है कि आप मुझे अकाउंट दो और मैं उस पर ट्रेडिंग करूंगा? भाई साहब, अक्ल फ्री होती है, कम से कम उसका तो यूज कर लिया करें आप। उनको पता है कि मैं गैम्बलिंग करूंगा और अगर तुक्के पे ऐसे लगाऊंगा ट्रेडिंग, अगर प्रॉफिट आया तो 50-50, ना आया तो आपका नुकसान। तो इसी तरह के स्कीम से बचा करें। जो बंदा आपको बोल रहा है कि भाई आप ट्रेडिंग अपना अकाउंट मुझे दो, मैं उस पर ट्रेडिंग करूंगा, आपको इतना प्रॉफिट दूंगा, तो उसको बोलो अगर आप इतना बड़ा प्रोफेशनल ट्रेडर हो तो अपना अकाउंट खुद क्यों नहीं बना सकते, उस पर ट्रेडिंग क्यों नहीं कर सकते? वहां पे अपना जो प्रॉफिट मुझे बता रहे हो वहां पे आप खुद क्यों नहीं कर सकते हो? तो जब आप ये सवाल करेंगे तो उनकी बोलती बंद हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं आपके सामने जो कोर्स बेच रहे हैं ट्रेडिंग के। दूसरा बड़ा स्कीम कोर्स वाला, जो बड़े आपको इन्फ्लुएंसर्स टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे बड़ी बड़ी गाड़ियां दिखा रहे होते हैं, बड़े बड़े घर दिखा रहे होते हैं, बड़े बड़े प्रॉफिट्स आपको दिखा रहे होते हैं कि जनाब हमने यहाँ पे इतने जो है प्रॉफिट बनाया है। आपको स्क्रीनशॉट, जो पहला अकाउंट मैनेजमेंट वाला स्कीम बताया था वहां पे भी स्क्रीनशॉट नजर आते हैं और यहाँ पे भी आपको प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट दिखाए जाते हैं कोर्सेज में कि जनाब मेरा प्रॉफिट इतना चल रहा है, मैंने इतने यहाँ से इतने कमा लिए हैं, दिन के लाखों कमा लिए हैं। कि भाई साहब मैं तो बस गाड़ियां ले रहा हूँ, घर ले रहा हूँ और आपको ये मैं ट्रेडिंग सिखा सकता हूँ। वो कोर्सेज में आपको फेक स्क्रीनशॉट रिकॉर्डिंग दिखाकर आपको ये प्रूफ दिखा सकते हैं कि मेरा इतना प्रॉफिट चल रहा है, आपको भी सिखा सकता हूँ, लेकिन सिखाने की फीस लूंगा, कोर्स दूंगा आपको कोर्स बाई करो और वहां से आपको जो है इतनी अर्निंग मिलेगी। तो हर बंदा चाहता है कि बस मैं सीखूं कुछ नहीं और शॉर्टकट से बहुत ज्यादा अमीर बन जाऊं। तो शॉर्टकट के चक्करों में जब आप पढ़ते हो और जब आपको दूसरों की लाइफ से इंप्रेस होकर उसके कोर्स बाई करते हो कि भाई मैं भी इसके कोर्स बाई करता हूं, मैं भी इसी तरह की गाड़ियां और बंगले घर वगैरह ले लूंगा, तो जब आप खुद उस पर ट्रेडिंग, उसका कोर्स बाई करके उस पर ट्रेडिंग करते हो तो आपको कुछ भी नहीं मिलता, बस वही कोर्स के पैसे जाए हो जाते हैं। उसके बाद जो तीसरा स्कीम है वो है जनाब, आजकल बहुत सारे ट्रेडर आपको यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह आपको नजर आते होंगे, जो आपको टारगेट करके बोलते हैं कि जनाब मैं तो ये वाला जो है एप्लीकेशन यूज कर रहा हूँ,
اور آپ بھی اسی اپلیکیشن پہ انویسٹ کرو، یہاں پہ ٹریڈنگ کرو۔ تو جب آپ وہ اپلیکیشن انسٹال کرتے ہو، اس پہ اپنا اکاؤنٹ بناتے ہو اس بڑے یوٹیوبر انفلوئنسر کے کہنے پہ، تو وہ اس پہ کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ اس میں جب آپ اپلیکیشن انسٹال کر کے اس میں پیسے ڈپوزٹ کرتے ہو، ڈپوزٹ کرنے کے بعد آپ جب لاس کرو گے، لاس کا کمیشن 50 سے 60% اس انفلوئنسر کے پاس جائے گا، جو 40 سے 50% کمیشن ہوگا وہ اس اپلیکیشن کے اونر کو ملے گا جو آپ لاس کرو گے۔ آپ کے لاس میں ہی اس انفلوئنسر کی جیت ہوتی ہے، آپ لاس کرو گے تو اس کو پرافٹ ملے گا۔ تو اسی طرح کے بھی اگر کوئی بھی آپ کو بار بار ایک چیز پہ ٹارگٹ کر کے بول رہے ہیں کہ آپ یہ والی چیز یوز کرو، میں بھی یہی یوز کر رہا ہوں، تو اس کا سمجھ جائیں کہ یہ بندہ خود کسی چکر میں ہے، بتا رہا ہے، اس میں بھی اس کا خود کا جو ہے وہ کمیشن آتا ہے، اس وجہ سے آپ لوگوں کو بتا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں آپ کو سگنل جو بیچ رہے ہوتے ہیں کہ جناب میں آپ کو سگنل دوں گا، اس پہ آپ ٹریڈنگ لگاؤ گے تو آپ کو پرافٹ ملے گا۔ بھائی صاحب اگر وہ خود سگنل دے رہا ہے آپ لوگوں کو اور بول رہا ہے کہ میرے سگنل جو ہے وہ آپ کو پرافٹ دیں گے، آپ میرے سگنل کے مطابق اگر ٹریڈنگ کرو گے تو وہ پرافٹ، تو بھائی وہ اگر آپ کو سگنل بیچ رہا ہے، آپ ان کو پیسے پے کرتے ہو، وہ آپ کو ٹیلی گرام گروپ چینل میں ایڈ کروا دیتا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں موسٹلی بندے جو ہیں وہ سگنل جو دیتے ہیں ان میں اکثر جو ہے وہ لاس ہی ہوتا ہے۔ اگر وہ خود اتنے بڑے ریئل ٹریڈر ہیں، سگنل بیچ رہے ہیں جناب دوسروں کو، تو وہ خود کیوں نہیں آپ خود ٹریڈنگ کر کے اس میں جو ہے پرافٹ کما سکتے ہیں؟ وہ دوسروں کو سگنل کیوں بتا رہے ہیں؟ اس سگنل کی بہت بھاری فیس آپ کو دینی پڑتی ہے، کورسز بھی بھاری فیس میں آپ کو دینے پڑتے ہیں، بھائی کرنے پڑتے ہیں۔ اس کے بعد اکاؤنٹ مینجمنٹ والا بھی وہ سارا چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اگر یہ ساری چیزیں اگر یہ ریئل ہوتی، اگر واقعی میں ہی یہ بندے اس سے پیسے کما رہے ہوتے، تو آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ وہ خود اس سے کیوں نہیں پیسے بنا رہے؟ اگر وہ خود اس پہ پیسے بنا رہے ہیں اور آپ کو بتانا چاہتے ہیں، اگر مان لیا کہ وہ آپ کے خیر خواہ ہیں، آپ کی بھلائی چاہتے ہیں، تو وہ آپ کو فری میں کیوں نہیں دے رہے؟ پیسے کیوں لے رہے؟ اصلیت میں یہ بندے آپ کے پیسے کے ساتھ ہی خود جو ہے یہ امیر ہونا چاہتے ہیں۔ اگزامپل کے طور پر میں آپ کو ایک اگزامپل دیتا ہوں، ایک بندہ کورس بیچ رہا ہے 10,000 کا، اس کی ویڈیو آتی ہے تقریباً جس پہ وہ اپنی گاڑیاں بنگلے دکھا رہا ہے، اس وہ آتی ہے 5 لاکھ پہ۔ وہاں پہ اگر ایک بندہ بھی اس کی لائف سٹائل سے امپریس ہو کر جو ہے اس کے کورس لے لیتا ہے 10,000 کا، تو اس کی ایک ویڈیو سے 1 کروڑ بنتا ہے۔ تو آپ خود بہت سوچیں کہ ان کے کورسز سے ان کے جو کام میں نے آپ کو دوسرے اسکیم والے بتائے ہیں کہ کتنا پرافٹ بناتے ہوں گے یہ روزانہ کی بیس پہ۔ تو یہ آپ کے پیسے سے ہی یہ امیر ہوتے ہیں، باقی ان کو خود مارکیٹ کا ذرا پتہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ خود ٹریڈنگ سیکھتے ہو تو آپ جو چیزیں یہ بتاتے ہیں اس کا 80% تو آپ کو گوگل پہ مل جائے گا، جہاں پہ آپ خود سیکھ سکتے ہو ٹریڈنگ مارکیٹ کے سب کچھ آپ خود، جہاں پہ آپ سکلز کی بیس پہ خود سیکھ کر ٹریڈنگ کرو گے تو وہ ریئل چیز ہوگی۔ جو آپ دوسروں پہ ٹرسٹ کرو گے، فلاں بندہ مجھے سگنل دے گا تو مجھے پرافٹ آئے گا، فلاں کو میں اپنا اکاؤنٹ دیتا ہوں وہ مینجمنٹ کر کے اس کو پرافٹ لے گا، یا فلاں کا کورس بائی کر لیتا ہوں اور وہاں پہ کورس کے مطابق ٹریڈنگ کروں گا تو وہاں پہ آپ کے ساتھ اسکیم بھائی۔ یہ 4 چیزیں، اکاؤنٹ مینجمنٹ والا، سگنل والا، اور اس کے بعد ایپ پروموشن والا، اور اس کے بعد کورس والا، یہاں پہ آپ اپنا پیسہ لاس کر سکتے ہو، یہاں پہ ہائیلی رسک ہے آپ کا پیسہ لاس ہونے میں، ڈوبنے میں۔ تو آپ اسی طرح کے اسکیمز کے چکر میں جب پڑنے لگ جاتے ہو تو آپ کا پیسہ ڈوب سکتا ہے، آپ کو بہت زیادہ لاس ہو سکتا ہے۔ تو اسی طرح کے اسکیم سے اوائڈ کریں۔ جو بندہ ایسی چیزیں آپ کو بول رہا ہے تو اس کو بولو کہ آپ خود ہی یہ چیزیں کرو، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، جہاں پہ آپ کا بہت زیادہ رسک ہو سکتا ہے، یہاں پہ جو ہے اسکیم کے چانسز ہائیلی ہوتی ہیں، جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح کی اگر کوئی باتیں بول رہے ہیں تو اس سے اوائڈ کریں، سکلز کی بیس پہ ارننگ کریں۔ آپ کو جو چیزیں یہ بتاتے ہیں اس کا 80% نالج تو آپ کو گوگل سے مل جائے گا۔ سکل سیکھ کے ٹریڈنگ کریں، جب آپ سیکھ کر ٹریڈنگ خود کریں گے تو اس چیز سے آپ کو بینیفٹ ملے گا۔ جب آپ شارٹ کٹ کے چکروں میں سگنل بائی کرو گے، اکاؤنٹ مینجمنٹ والا کورس بائی کرو گے تو وہاں پہ آپ اپنا پیسہ لاس کر سکتے ہو۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ اسی طرح کے 4 سکیمز سے اوائڈ کریں جو آپ کے ساتھ موسٹلی لوگوں کے ساتھ ہو بھی چکا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے اپنے بھائی کو سپورٹ لازمی کرتے جانا، تاکہ ایسی بہترین اور ریئل ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے آتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، بائے بائے۔